खराज तहसीन पेश करता हूँ सदर लाहौर हाई कोर्ट बार और उनकी कैबिनेट को कि जिन्होंने मौजूदा हालात के अंदर हालात की नज़ाकत को समझते हुए, वक्त की ज़रूरत को समझते हुए तमाम स्टेक होल्डर्स को लाहौर हाई कोर्ट में जमा किया। उसके अंदर तमाम दोस्तों ने अपनी आरा पेश की और उन आरा की बुनियाद पे आज का ये हाउस मुनक़िद किया जा रहा है और जिसके अंदर 26वीं आइनी तरमीम और 27वीं आइनी तरमीम को ख़त्म करवाने के लिए, आज़ाद अदलिया के लिए, पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम को इंसाफ फराहम करने के लिए, वकला की जद्दोजहद के लिए हम सब को इकट्ठे होके इस कौम के लिए और इस मुल्क के लिए बाहर निकलना है। ये भी फैसला उसी एक्शन कमेटी के तहत हुआ कि हर जुमेरात को पूरे पाकिस्तान के वकला जो हैं अपनी बार एसोसिएशंस के अंदर, चाहे वो तहसील बार एसोसिएशन है, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन है और चाहे वो हाई कोर्ट बार एसोसिएशन है, वहाँ पे इजलास मुनक़िद करेंगे और मोबिलाइजेशन के ज़रिए सिविल सोसाइटी के लोगों को जिस अवाम का हक छीना गया है उसके तमाम सेगमेंट ऑफ सोसाइटी जो हैं उनको साथ मिला के हम लोग सड़कों पे होंगे, क्योंकि इस 27वीं आइनी तरमीम के अंदर अदालतों का रास्ता बंद कर दिया गया है। ये कहा गया है कि अदालतें इन तरामीम के ऊपर ना कोई पिटीशंस वसूल करेंगी, ना कोई फैसला देंगी, क्योंकि ये पार्लिमान ने, जाली पार्लिमान ने ये तरामीम पास कर दी हैं, इसलिए इसे क्वेश्चन नहीं किया जा सकता। शायद पार्लिमान में बैठे जाहिल इस बात को समझते नहीं हैं कि जब तक इन तरामीम को जुडिशल रिव्यू के एम्बिट में नहीं देखा जा सकता, जब तक अवाम की नुमाइंदगी और अवाम की उन ख्वाहिशात को सामने रखते हुए जुडिशल टच स्टोन के ऊपर इनको नहीं देखा जाता, तब तक ये तरामीम कागज़ का टुकड़ा ही हैं और एक उस किताब में शामिल किया है जिससे फेडरेशन कायम है। मुझे हैरानगी हुई कि पीपल्स पार्टी ने इन तरामीम का साथ दिया जो कि 1973 के आइन की वारिस कहलवाती थी। 1973 के आइन को बनाने का क्रेडिट लेती थी और बजा लेती थी कि इसके जरिए ये फेडरेटिंग यूनिट जो है ये कायम और दायम है। तो ये माथे पे कालक का टीका सजा के इस पार्टी को क्या मिला, वो सिर्फ और सिर्फ इक्तदार में रहना, अपनी बका समझते हैं। लेकिन इक्तदार का मालिक सिर्फ एक कादर मुतलक अल्लाह पाक की ज़ात है। तमाम इख्तियारात मेरे रब के पास हैं। ये जिस वक़्त 8 फरवरी के इलेक्शन को चोरी करके ये गवर्नमेंट बनाई गई थी, उसी वक्त ये लग रहा था कि इन्होंने अब आइन का हुलिया बिगाड़ के अपने इक़्तिदार को दवाम देना है। मेरी तमाम वकला बहन भाइयों से एक ही गुजारिश है कि जो फैसला तमाम स्टेक होल्डर्स ने मिलकर किया है उस पे मनोअन अमल किया जाए और ये जाली कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट जो बनाई गई है उसका बाइकाट किया जाए
اور سپریم کورٹ کے اندر ان پٹیشنز کو بھی فائل کیا جانا چاہیے، چاہے وہ جو پینڈنگ 26ویں آئینی ترمیم کی پٹیشنز ہیں جو کہ ہم 6 ممبران پاکستان بار کونسل نے دائر کی ہے، لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی طرف سے دائر شدہ ہے، اسی طرح سے پورے پاکستان کی وکلا تنظیموں نے اس کو چیلنج کیا ہوا ہے، اس 27ویں ترمیم کو اس میں بھی چیلنج کرنا چاہیے۔ ہماری جد و جہد جاری رہے گی، ہم انشاءاللہ العزیز اس وقت تک سکون سے نہیں بیٹھیں گے جب تک یہ 27ویں آئینی ترمیم ختم نہیں ہوتی۔ اس تاریخی کیانی حال میں بیٹھی ہوئی ہماری تاریخی شخصیات ہمارے بڑے سٹیج پر تشریف فرما ہیں، ہمارے سامنے تشریف فرما ہیں، بغیر کسی تفریق کے قیام پاکستان سے لے کے پاکستان کو محفوظ بنانے تک چلنے والی تمام تحاریک میں ہمارے انہی بڑوں نے، اسی کیانی ہال نے، اسی کالے کوٹ نے ہمیشہ آواز بلند کی ہے، اور ہمارے لیے بھی اور آنے والی نسلوں کے لیے بھی یہ باعث فخر بھی ہے، باعث اطمینان بھی ہے اور باعث تحریک بھی ہے۔ 2007 کی تحریک کی طرح میاں اسرار الحق گروپ کا اجلاس 27ویں آئینی ترمیم کے پاس ہونے کے دوسرے دن منعقد ہوا۔ چودھری مستنصر اسد صاحب سرپرست اعلیٰ میاں اسرار الحق گروپ نے خصوصی ہدایت کے اوپر لائرز ایکشن کمیٹی گروپ کی تشکیل دی۔ فیصلہ یہ ہوا کہ جس طرح سے مرحوم میاں اسرار الحق صاحب نے اسی کیانی ہال میں کالے کوٹ کے بینر تلے ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن، پاکستان بار کونسل، لاہور بار ایسوسی ایشن کے بینر تلے اس بھرپور تحریک میں حصہ لیا تھا، آج بھی اسی شعور، جرت اور تحریک کی ضرورت ہے، ہم اس میں بھرپور شرکت کریں گے۔ اکابرین نے 27ویں آئینی ترمیم، اس کے جوڈیشل سسٹم کے اوپر مضمرات اور نیگیٹو اثرات کے اوپر روشنی ڈالی ہے۔ مختصر سا یہی کہیں گے کہ 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم سمپل ترامیم نہیں ہے، یہ جو ہمارا جوڈیشل سسٹم تھا اس کی یہ قاتل ترامیم ہے۔ اور آخر میں ایک وکیل کی نمائندگی کرتے ہوئے مختصر عرض کرتا چلوں گا کہ وکلا نے 2007 میں بھی اور اس کے بعد بھی یہی کہا تھا، اور وکلا کی یہی آج بھی پکار ہے، جون سا مرضی، جتنا مرضی زور آور تالے آزما ہو، اور ان کے سائے میں پلنے والے جون سے مرضی کالی بھیڑیں ہوں، آج ہم بھی یہی اعلان کرتے ہیں کہ کون کہتا ہے کہ میں موت سے انکاری تھا، کون کہتا ہے کہ میں موت سے انکاری تھا، یہ الگ بات کہ میرا قاتل بازاری تھا، خلق خدا چلی ویرانے سے مقتل کی طرف، خلق خدا چلی ویرانے سے مقتل کی طرف، حاکم شہر مصروف اداکاری تھا۔